आदाब दोस्तों, मैं हूं यम वाजिद। प्राइम टाइम में आज हम बात करेंगे 21 मई की। 21 मई को सारी दुनिया में यौम आलमी मजदूर मनाया जाता है। इसी तनाजुर में जब आज हम घर से निकल रहे थे तो हमारे दोस्त मिर्ज़ा जी ने हमसे पूछा, क्यों, जबकि तुम्हें ज़ुकाम है तो ऑफिस क्यों जा रहे हो? तो हमने बताया कि हम खलम के मजदूर हैं और मजदूरी करने जा रहे हैं। ताहम अगर हम मजदूरों के बारे में ना बताएं और उनके हुकूक और उनके मसाइल को लोगों के सामने अगर हम ना लाएं तो फिर हम कैसी मजदूरी कर रहे हैं। ताहम जब हमने मजदूरों के हालात पर नज़र डाली तो हमें लगा कि मजदूरों को दरबदर करने में हुक्मरानों का हाथ है। ताहम हिंदुस्तान में कुछ दहों कबल मजदूरों पर फिल्में बनाई जाती थीं जो निहायत कामयाब भी हुईं। ताहम आजकल जो फिल्में बनाई जा रही हैं उसमें मजदूर कहीं बहुत पीछे होकर रह गए हैं। इन पर अब फिल्में नहीं बनती, लेकिन मजहबी तासुब भरी फिल्में आजकल बनने लगी हैं जो दोनों फिरकों के लोगों को आपस में बांट रही हैं। ताहम मजदूरों का ये दिन आप सभी को मुबारक हो। पेश है इस दिन की खुसूसियत और मजदूरों के इस्तेहसाली इस निज़ाम में मजदूरों के साथ किस तरह की बेइंसाफ़ी हो रही है, इन सब का अहाता हम आपके सामने करेंगे। पेश है हमारे नुमाइंदे मोहम्मद फ़ारूक की एक ख़ास रिपोर्ट। 21 मई दुनिया भर में यौम मजदूर के तौर पर मनाया जाता है। ये दिन मेहनत कशों के हुकूक, उनके मसाइल और माशरे में उनके कलीदी किरदार को उजागर करने के लिए मखसूस है। इस दिन की बुनियाद 1886 में अमेरिका के शहर शिकागो में मजदूरों की उस अजीम कुर्बानी से पड़ी जिन्होंने 8 घंटे काम के असूल के लिए जानें तक कुर्बान कर दी। अगर दुनिया ने इस्लाम के अता करदा माशी व समाजी असूलों को अपनाया होता तो शायद शिकागो जैसे दिलखराश वाक़ये की नौबत ही ना आती। हम हिंदुस्तानी भी आज का ये दिन मना रहे हैं। यूँ तो ऐसे मखसूस दिन कई हैं जो हम लोग मनाते रहते हैं, जैसे यौम आशिक़ान, अर्थ डे, नर्सों का आलमी दिन, यौम ज़ियाबतीस, बच्चों के हुकूक का आलमी दिन, ख़वातीन के हुकूक का आलमी दिन, पानी की किल्लत का आलमी दिन, वगैरह वगैरह। लेकिन 21 मई हमारे लिए इस वजह से भी ख़ास माना जाएगा कि ये वही दिन है जब शेर मैसूर टीपू सुल्तान ने फ़ज़ा में अपनी तलवार लहराई थी और वतन को गैरों की ग़ुलामी से बचाने के लिए अपना आराम और चैन भुला दिया था और आखिरकार 4 मई को मर्दाना वार लड़ते हुए शहीद हो गए थे। मजदूर और मजदूरों के बारे में सोचते हुए हमारी निगाहों के सामने उन लोगों की तस्वीर आती है जो सुबह ही सुबह मजदूरी की तलाश में चौराहों में बैठे होते हैं कि ज़रूरतमंद लोग उनसे काम करवा लें, या फिर वो लोग जो कभी इमारतें बनाते हैं, कभी सड़कें, कभी रिक्शा चलाते हुए नजर आते हैं। इन सब लोगों की मुस्तकिल मुलाजिमत नहीं होती। ये कभी यूमिया उजरत, कभी हफ्तावार, तो कभी ठेले पर काम कर रहे होते हैं। ये सब लोग जब सुबह अपने हुनर को आजमाने निकलते हैं तो उम्मीद व यास की कैफियत से दो चार होते हैं, मजदूरी मिलेगी भी या नहीं। हर आने वाले शख्स को ऐसे देखते हैं कि शायद वो उनके लिए रहमत का फरिश्ता हो। अगर काम ना मिले तो फिर मायूसी का साया उन्हें घेर लेता है। मौसम ख़राब हो या हालात ऐसे कि मजदूरी ना मिले तो ये सब अजीब गुस्से, मायूसी और जहनी परेशानियों का शिकार हो जाते हैं जिसका इदराक दूसरे लोगों को नहीं होता। आज शहर हैदराबाद में भी मजदूरों का आलमी दिन मनाया जा रहा है। हमेशा की तरह आज भी मजदूरों के हक़ में प्रोग्राम्स मुनक्कद किए गए। हुक्मरानों ने मजदूरों के लिए कुछ ऐलानात भी किए। आज का दिन बड़े ज़ोर शोर से मनाया गया। अखबारों के अलावा टीवी चैनल्स पर मजदूर छाए रहे। हुक्मरानों ने उनकी हिमायत, उनके हुकूक पर बहुत कुछ बोला। ऐसा लगा कि जैसे उनका दिल मजदूरों के लिए हमदर्दी से भरा हुआ है। ये दिन आता है, गुजर जाता है। यही वो दिन है जब मजदूरों की बातें होती हैं और इसी दिन मजदूर मशहूर होता है, जिस पर यह शेर सादिक आता है कि साल तो सारा ही गुमनामी में कट जाता है, साल तो सारा ही गुमनामी में कट जाता है, बस 21 मई को ये लगता है कि मशहूर हूँ मैं। हमेशा की तरह मजदूरों की मशहूरी में यह दिन गुजर गया, लेकिन मजदूरों के हालात नहीं बदले। ऐसा ही होता है और हो रहा है। देश भर में आज आम तातील है। मजदूरों की महरूमियों और उन पर ढाए जाने वाले मजालिम पर मगरमच्छ के आंसू बहाने वाले खुद
محلات میں رہتے ہیں، ان کی اولاد کی فیس لاکھوں میں ہے، ان کو کیا علم کہ مزدور کیا ہوتا ہے اور غربت کس بلا کا نام ہے۔ ہمارے حکمرانوں نے ہمیشہ ہی مزدوروں کا استحصال کیا ہے اور لمبی لمبی تقریروں کے ذریعے اعلان کیا جاتا ہے کہ ہم غریب مزدور کی بھوک مٹانے کے لیے کام کریں گے، لیکن یہاں کے مزدور 8 گھنٹوں کے بجائے 12 گھنٹے کام کرتے ہیں، پھر بھی وہ اپنے پیٹ کی آگ بجھانے میں ناکام ہے۔ ہمارے دوست مرزا جی کہتے ہیں کہ تڑپتی آنت میں جب بھوک کا شعلہ بھڑکتا ہے تو وہ تہذیب کے بے رنگ کاغذ کو، تمدن کی سبھی جھوٹی دلیلوں کو جلا کر راکھ کرتا ہے۔ حقیقت میں یہی سب سے بڑا سچ ہے کہ جو بھوک ہوتی ہے بڑی بدذات ہوتی ہے، لیکن غریبوں کی بھوک سے عوامی رہنماؤں کو کیا، وہ تو پیدا ہی ہوئے ہیں غریبوں کو ختم کرنے۔ اسی لیے لمبی تقریروں میں مزدوروں کے حق میں باتیں کرتے ہیں تو مزدور حضرات یہی کہتے دکھائی دیتے ہیں کہ تقریروں سے کسی کا پیٹ نہیں بھرتا صاحب، جن پر یہ شعر سادی کھاتا ہے کہ پیٹ بھر دیتا ہے حاکم میرا تقریروں سے، پیٹ بھر دیتا ہے حاکم میرا تقریروں سے، اس کی اس طفل تسلی پہ تو رنجور ہوں میں۔ اب یہاں یہ سمجھ لینے کی ضرورت ہے کہ مزدوروں کے حقوق کے لیے بننے والی ٹریڈ یونین چند ایسے افراد کی مٹھی میں ہیں جو حقیقت میں مزدوروں کے حقوق کے غاصب ہیں۔ کارخانوں میں معذور ہو کر بیکار ہو جانے والوں کی تعداد بھی یہاں کم نہیں۔ دیش بھر میں کئی طرح کے مزدور پائے جاتے ہیں، ٹھیلے والے، ملازمین، کلرک، چپراسی، مالی وغیرہ کی حالت ناگفت بھی ہے اور وہ انتہائی تنگ دستی کی زندگی گزار رہے ہیں۔ بے شک ہم آج مزدوروں کے حق میں چھٹی منا رہے ہیں، لیکن مزدوروں کو آج بھی ان کی محنت کا صلہ نہیں ملتا اور مزدور مرے جا رہے ہیں، لیکن کہہ رہے ہیں کہ یوم مزدور ہے، چھٹی ہے، میرا فاقہ ہے، پھر بھی یہ دن تو مناؤں گا کہ مزدور ہوں میں۔ ہندوستان کے استحصالی نظام نے لوگوں کی ایک وسیع آبادی کی معاشی سکت کو ختم کر دیا ہے۔ عام آدمی کے منہ سے نوالا چھینا جا رہا ہے، بھوک گلی کوچوں میں بریک ڈانس کرتی دندناتی پھر رہی ہے، ہر دوسرے در پر حاضری دینا فرض سمجھتی ہے۔ معاشی بدحالی نے مزدوروں کی زندگی دو بھر کر دی ہے۔ ایسے میں ہندوستانی حکمرانوں کو مزدوروں کی فلاح و بہبود پر دھیان دینے کی ضرورت ہے۔ مذہب کی سیاست اب بہت ہو گئی، روزانہ ہم دیکھتے ہیں بچوں کو جو مزدوری کرتے ہیں، اسے ختم کرنا ضروری ہے۔ مزدوروں کی پریشانیاں ایک خوشحال آدمی سمجھ ہی نہیں سکتا۔ ایسے میں حکومت کی جانب سے ملک کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کا خواب ہی ہو سکتا ہے، حقیقت نہیں۔ لہٰذا ملک کو معاشی طور پر مضبوط بنانے کے لیے لازم ہے کہ حکومت وقت ہندو مسلم کارڈ کھیلنا بند کرے اور دیگر پہلوؤں کے ساتھ ساتھ ملکی معاشی پہیہ چلانے میں ریڑھ کی ہڈی جیسے حیثیت رکھنے والے ان لاکھوں مزدوروں کی فلاح و بہبود اور محفوظ مستقبل کے لیے فوری طور پر اقدامات کرنے چاہیے، کیونکہ مضبوط معیشت خوشحال مزدور کے بغیر ممکن نہیں۔ یوم مزدور ہمارے لیے محنت کشوں کے تذکرے کا موقع فراہم نہیں کرتا، بلکہ یہ ہمیں ایک عہد کی تجدید کا موقع فراہم کرتا ہے کہ ہم مزدوروں کے مسائل کو سنجیدگی سے سمجھیں، ان کے حل کو قومی ترجیحات میں شامل کریں اور ایک ایسا ہندوستان تشکیل دیں جہاں ہر محنت کش باعزت زندگی گزار سکے۔ ایک ترقی یافتہ، خوشحال اور مستحکم ہندوستان کا خواب تبھی شرمندہ تعبیر ہو سکتا ہے جب ہم اپنے محنت کش طبقے کو وہ مقام دیں جس کا وہ حقدار ہے، ورنہ ہمیں آج کا یوم مزدور منانے کا کوئی اخلاقی حق حاصل نہیں ہوگا۔ مزدوروں کا عالمی دن منانے کا مقصد یہ ہے کہ ہر سطح پر مزدوروں کے حقوق کا تحفظ کرنے کی تجدید کی جائے، انہیں ان کا جائز حق دیا جائے، انہیں موقع دیا جائے کہ وہ بھی زندگی میں آگے بڑھیں اور ملک و قوم کی ترقی اور خوشحالی میں شامل ہوں۔ تب ہم کہہ سکتے ہیں کہ پہنچ ہی جائے گا منزل پہ کارواں آخر، پہنچ ہی جائے گا منزل پہ کارواں آخر، تمہارے خون سے مہکے گا گلستاں آخر، مزدور زندہ باد، ہندوستان پائندہ باد۔ ہم محنت کش اس دنیا سے جب اپنا حصہ مانگیں گے، ایک باغ نہیں ایک کھیت نہیں ہم ساری دنیا مانگیں گے، ایک باغ نہیں ایک کھیت نہیں ہم ساری دنیا مانگیں گے۔ ہم محنت کش اس دنیا سے